अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर जाम्स जाज हुसैन। इस वक्त इंडियन मीडिया के अंदर एक बहस बहुत छिड़ी हुई है और वो यही है कि पाकिस्तान बांग्लादेश के साथ एक ऐसा डिफेंस पैक्ट करने लगा है कि अगर बांग्लादेश के ऊपर हमला हुआ तो वो पाकिस्तान पे हमला तस्वर किया जाएगा, और अगर पाकिस्तान के ऊपर हमला हुआ तो वो बांग्लादेश के ऊपर हमला तस्वर किया जाएगा, और वो ज्वाइंटली जो है ना वो रिस्पॉन्ड करेंगे उस थ्रेट को, उस दुश्मन को जो इन दोनों ममालिक में से किसी के ऊपर हमला करेगा। पहली बात तो मैं ये बता दूं कि अगर ये ऐसा होने जा रहा है जो इंडियन मीडिया के ऊपर बात हो रही है तो ये बहुत अच्छी बात है। ठीक, अब मैं आगे बताऊंगा इस वीलॉग में कि होने जा रहा है या नहीं होने जा रहा, लेकिन इंडियन मीडिया के अंदर ये बात चली हुई है और ये पहली बार नहीं हुआ। ये इंडिया के भी जॉइंट काफी सारे एमओयूज हैं और डिफेंस पैक्ट हैं अमेरिका के साथ। ये आप देख लें, चेक कर लें। रिसेंटली उन्होंने एक डिफेंस पैक्ट जो है वो 10 ईयर का उसको रिन्यू किया है। अच्छा, वो इस तरह का नहीं है जो पाकिस्तान का सऊदी अरब के साथ एक डिफेंस पैक्ट है कि अगर सऊदी अरब के ऊपर हमला हुआ वो पाकिस्तान के ऊपर हमला तस्वर होगा और हम सऊदी अरब के एक एक इंच का डिफेंस करेंगे। और अब इनको तकलीफ ये हो कि सऊदी अरब में अगर पाकिस्तान आर्म फोर्सेस बैठ गई और सऊदी अरब के डिफेंस के लिए, तो पूरे सऊदी अरब में पाकिस्तान आर्मी बैठी होगी और वहां से जो सबसे बड़ा थ्रेट होगा वो इसराइल को होगा। यानी को 10-12 किलोमीटर का डिफरेंस बनता है। 40-50 किलोमीटर से मिलिट्री एयर बेस है वहां पे तबूक के अंदर जो इसराइल को हिट कर सकती है। तो हमारा तो डिफेंस पैक्ट हो गया है, हम तो सऊदी अरब के साथ इस डिफेंस पैक्ट में हैं एंड वी विल गार्ड सऊदी अरेबिया, वी विल सेफ गार्ड, वी विल प्रोवाइड डिफेंस शेल्टर टू सऊदी अरेबिया। वो हमारी जान है। सऊदी अरेबिया के एक एक इंच की हिफाजत करना हमारे ईमान का हिस्सा, याद रखिएगा। आप नहीं समझ पाएंगे, ये जो इंडियन खासतौर पे जो आर्मी है या इंडियन ये हुकूमत है उसको समझ नहीं आएगी। पूरी दुनिया को समझ आ गई है, पूरी दुनिया के मुसलमानों को ये पता है। ये सिर्फ पाकिस्तान का नहीं, हम तो खुश हैं कि अल्लाह ताला ने हमें चुना उस काम के लिए कि हम सऊदी अरेबिया को सेफ गार्ड करेंगे। हम तो इस बात में ही खुश हैं और हमें यकीन हो गया कि अल्लाह ताला ने अगर हमें चुना है तो हम तो बख्शे जाएंगे। जो लाइफ हेयर आफ्टर है उसमें हमारी तो अमान हो गई, हमारी तो शफात कबूल होगी। हमें तो अल्लाह ताला पे यकीन है। और मिठा जो मदीने वाला है हमारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो नबी आखिर ज़मा है, हमें तो खुशी है कि उन्होंने हमें चुना है। यकीनी तौर पे उनकी सिफारिश पे हमें चुना गया है कि इनको बुलाओ, ये करेंगे। हम तो खुश हैं इस बात में कि हमें उन्होंने अपनी गुलामी में ले लिया, हमारी गुलामी उन्होंने कबूल कर ली। हमें तो इस बात की खुशी है, आपको समझ नहीं आएगी। और आपको शायद लग रहा है कि पाकिस्तानी जान जहान, देखें वो एक ऐसी हस्ती है, एक ऐसी मुकद्दस हस्ती है, इमामुल अंबिया है कि वो अगर हमें अपनी गुलामी के लिए चुन ले तो पाकिस्तान हमारी जान, इसकी औकात ही नहीं है। आपको तो समझ नहीं आएगी ना, आपका तो अपना वो टुकड़ा अजीज होता है। हम तो कह रहे हैं हमारी जान जो है ना नजराना कबूल हो जाए तो हमारे लिए सबसे बड़ी नेमत है। इस दुनिया में आने के लिए हमारा मकसद ही पूरा हो गया। अगर मिठे मदीने वाले ने हमें चुन लिया इस काम के लिए, जो कि अब चुन लिया है, पाकिस्तान आर्मी वहां जाएगी, वहां पे पहुंची हुई है, वहां पे जहां जहां बैठी है, आगे जिस अंदाज से वहां पे मिलिट्री बिल्डअप होगा तो हम तो सऊदी अरब को सेफ गार्ड करेंगे। अब इनको तकलीफ पहले तो वो हुई थी कि पूरा मिडिल ईस्ट जो ब्लॉक है वो सऊदी अरब के पीछे खड़ा हुआ है। वो इवन टर्की भी हो, जब वहां पे जाते पूरे एहतराम से वो जाते हैं। टर्किया भी हो, इंडोनेशिया वहां जाता है, यानी पूरे तमाम मुसलमान ममालिक। तो हमें वो तो अपना जो शहजादा है ना, प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, वो तो पाकिस्तानी शहजादा लगता है। वो तो हमारा प्रिंस है, हम तो उसे प्यार ही बहुत करते हैं। आपको बड़ी तकलीफ है उससे, हालांकि वो आप ही थे ना जब जाते थे, वो कोई क्राउन वगैरह आपको भी उन्होंने कोई डाला आपके गले में, तो कितने आप खुश हो रहे थे कि ये हो गया वो हो गया। अब क्या हो गया आपको? तो इसका मतलब है आपकी वो जो डिफेंस स्ट्रेटेजी थी वो फ्लॉप थी। आपकी जो उनके साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन थे वो किसी मफाद के ऊपर थे, किसी खुदगर्जी के ऊपर थे, वरना आपके साथ भी ठीक होते। तो किस तरह आप चूरन बेचेंगे अपनी अवाम को? अब बांग्लादेश जिसमें आपने इतनी इन्वेस्टमेंट की, ये इन्वेस्टमेंट अगर बांग्लादेश की भलाई के लिए होती तो बांग्लादेश आपको कभी भी इस तरह आपके साथ सलूक ना करता। अगर बांग्लादेश के नौजवानों को, युवाओं को लगता आप उनकी तामीर और तरक्की के ऊपर काम कर रहे हैं, उनकी रोजगार के ऊपर काम कर रहे हैं, बांग्लादेश को अजीम बनाने में आप असिस्ट कर रहे हैं, वो आपके साथ ये सलूक ना करते। ये तो एक कॉमन सी बात है, एक कॉमन लॉजिक है। क्योंकि आपको पता था कि आपने बांग्लादेश को वीक करना है डे बाई डे। आपने जिस तरह उस डैन को वहां बिठाया हुआ था, और डैन जो है ना उनकी जॉब्स खा रही थी, उनका सरमाया खा रही थी, उनका टैक्स खा रही थी और अपनी वो जायदाद बढ़ा रही थी, तो उस डैन को उन्होंने फील कर लिया कि ये तो लूट रही है बांग्लादेश को, और पीछे इसके इंडिया खड़ा हुआ है, पुष्टपनाही कर रहा है। तो उन्होंने क्या कहा, वहां से उठाया इस डैन को, जिस अंदाज से निकाला आपको पता है, वो नाक के ऊपर रुमाल निकाल लगा के निकली थी वहां से। और आपको पता है इसके साथ क्या किया था?
اس کے ساتھ جو پائلٹ تھے جس ہیلی کاپٹر کے اوپر آئی اس کو انہوں نے فرش پہ بٹھایا اس کے ہیلی کاپٹر کے کہ تم اس قابل نہیں ہو کہ بنگلہ دیش کی کسی پلین کی کرسی پہ بیٹھو. پوچھو ذرا, آپ اسی ڈین سے پوچھ لو. پھر جب وہ اتارا تھا اس کو وہاں پہ 20-25 پانی مانگا, انہوں نے پانی نہیں دیا. اس نے کہا تو ہم بنگلہ دیش کا پانی نہیں پی سکتے, تم اس قابل نہیں ہو. اور پھر جب وہ انڈیا میں لینڈ کیا اس کو تو ایک پروٹوکول ہوتا ہے فضائیہ کا, جس انداز میں وہ دوسری ملک کا پلین آتا ہے تو وہاں ان کو فروٹس اور جوس وغیرہ پیش کیے جاتے ہیں. یہ ایک پروٹوکول ایس او پی ہے. انہوں نے وہ قبول نہیں کیا. انہوں نے کہا اب ہمارے اوپر جو ہے نا انڈیا کا پانی حرام ہے, انڈیا کی خوراک حرام, ہم واپس جائیں گے. واپس چلے گئے تھے اس کو چھوڑ کے. تو یہ سلوک تو کیا ہے بنگلہ دیش کی عوام نے آپ کی اس ڈین کے ساتھ, آپ کی اس مورے کے ساتھ. تو اب اگر پاکستان ان کے ساتھ ڈیفنس پیکٹ کرنے جا رہا ہے تو آپ کو تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ آپ کے بقول تو آپ جیت گئے تھے آپریشن سندور, یہ وہ, آپ تو یہی کہتے ہیں نا اپنی عوام کو کہ آپ جیت گئے تھے اور پاکستان آرم فورس سے بڑی کمزور ہے, یہ آپ کا بیانیہ تھا. تو اگر ایسا تھا تو پھر ڈیفنس پیکٹ پاکستان کے ساتھ کر رہے ہیں تو آپ کو کیا تکلیف ہے؟ ڈر کس چیز کا ہے؟ اور آپ کے وہ یوگی شوگی کیوں کہہ رہے ہیں کہ حملہ کر دیں بنگلہ دیش کے اوپر, آکرمن کریں اکھنڈ بھارت پر؟ ایک تو آپ کا اکھنڈ بھارت والا جو نعرہ ہے نا وہ کمال ہے ویسے, کہ آپ کو جہاں لگتا ہے دوسرا آپ کے دانت توڑے, آپ کہتے ہیں نہیں ہم اس کو اکھنڈ بھارت بنائیں گے. بناؤ ذرا, جاؤ نا بنگلہ دیش میں, اگر ہمت تو کرو. جس انداز میں آپ نے ملٹری بلڈ اپ کر رکھا ہے بہار, ویسٹ بنگال اور وہاں پہ, اب ہمت تو کرو ذرا. اب آپ کے جرنیل کو پتا ہے کہ بنگلہ دیش میں اس وقت پاکستان ہے, بنگلہ دیش ہی پاکستان ہے, بنگلہ دیش کا ہر شہری پاکستان ہے, یاد رکھیے گا. اکارڈنگلی ہم پاکستان میں بیٹھ کے ہر شہری بنگلہ دیشی ہے, یہ پورا بنگلہ دیش. اگر آپ کو یہ تکلیف, ویسے تو پاکستان ہے کیونکہ 1947 میں پاکستان بنا, وہ پاکستان کا اٹوٹ انگ ہے, پاکستان کا حصہ ہے. ان کی روح کے ساتھ ہماری روح ملی ہے, ان کی سانسوں کے ساتھ ہماری سانسیں جڑی ہیں, ان کی مسکراہٹ کے ساتھ ہمارے چہرے پہ مسکراہٹ آتی ہے. وہ ہمارے بھائی ہیں, بنگلہ دیشی ہماری جان ہے, اور ہم ان کی ہر صورت میں حفاظت کریں گے, یاد رکھیے گا. اور آپ کے بقول تو دیکھو نا, اب آپ کیسے اب مان رہے ہیں, انڈائریکٹ اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں کہ پاکستان جو خوفناک طاقت اختیار کر چکا ہے, آپ کی دال نہیں گلنی. پہلے آپ کہہ رہے تھے آپریشن سندور میں آپ نے بڑا نقصان کیا, وہ جنگ جیتی, وہ اس طرح کی چاٹوکاری کی آپ نے. تو اگر آپ نے کی تو تکلیف کیا ہے؟ بنگلہ دیش اگر کمزور آرمی کے ساتھ معاہدہ کرنے جا رہا ہے تو آپ کو تکلیف کیا ہے؟ آپ کو تو خوش ہونا چاہیے تھا. پھر تو رو کیوں رہے ہیں آپ؟ مودی سے استعفے کی مانگ کیوں ہو رہی ہے؟ آپ اپنے جو جرنیل ہیں ان کی جو پینٹ گیلی کیوں ہو رہی ہے؟ دیکھو پاکستان تو پھر سعودی عرب کو بھی سیف گارڈ کر رہا ہے, ترکیہ کے اندر بھی پاکستان ہے, انڈونیشیا کو بھی پاکستان ایکسپورٹ کر رہا ہے, اور ایران کے ساتھ بھی پاکستان سپورٹ کر رہا ہے, قطر کو بھی سپورٹ کر رہا ہے. تو پھر آپ انڈین عوام کو سچ بتاؤ نا کہ پاکستان ہے کیا, اس کے پاس طاقت کتنی بڑی ہے. اور آپ نے تو انڈین عوام کو دکھا رکھا ہے نا ایک جھوٹا وہ خواب, اور وہ بالی ووڈ سے کہ بھوک ہے, افلاس ہے, مانگ رہے ہیں, کشکول ہے, اس طرح کا آپ نے سودے بیچے ہے نا انڈین عوام کو. حقیقت تو اس کے برعکس ہے, اور حقیقت اتنے خوفناک انداز میں بھیانک چہرہ لے کے جب آپ کے سامنے آئی, بھاگے. انہوں نے چوکیوں کے اوپر وہ جھنڈے لہرائے, معافی دے دو صلح کے لیے, یاد ہے نا آپ کو. تو بنگلہ دیش تو ہمارا حصہ ہے, یہ تو یاد رکھیے گا. ہمیں خوشی بہت چڑھی ہوئی ہے کہ جب سے انہوں نے آپ کی کتابیں چڑھائے, آپ کو فارغ کیا انڈین آرم فورسز کو اور انڈین رولرز کو. دیکھیں انڈین عوام کے وہ بھی دشمن نہیں ہے, جو انڈین ہندو وہاں بیٹھے ہوئے ان کے وہ دشمن نہیں ہے. جو جاسوسی کر رہے ہیں جن کو آپ نے ہائر کیا ان کے دشمن ہیں, کیونکہ آپ حرکت سے باز نہیں آتے نا. پاکستان آرمی انشاءاللہ پاکستان کی عوام, حکومت پاکستان اپنے چھوٹے بھائی بنگلہ دیش کو پورا پروٹیکٹ کرے گی, اور جس کسی نے بھی بنگلہ دیش کی طرف آنکھ اٹھانے کی جرت کی ہم آنکھ نکال لیں گے, ہم اب دریغ نہیں کریں گے. بنگلہ دیش پاکستان ہے, یاد رکھیے گا. وہ اس کی طرف جس نے بھی آنکھ اٹھائی, آپ حملہ کرنے کا سوچ رہے ہیں, آپ نے میلی آنکھ سے دیکھا ہم آنکھ نکال لیں گے. آپ نے ہاتھ بڑھایا ان کی طرف, ہم ہاتھ واپس نہیں آنے دیں گے آپ کا, یاد رکھیے گا. کیوں؟ کیونکہ پاکستان پوری دنیا کے اندر جتنے بھی مسلمان ہیں وہ ہمارے وجود کا حصہ ہیں. ہم ایک جان ہے, ایک قلب ہے, اور بنگلہ دیش تو ہے ہی ہمارا. 1947 سے ایک ملک ہے, پاکستان کا وجود بنگلہ دیش سے اٹھا ہے. مولوی فضل حق جو شیر بنگال تھے انہوں نے قرارداد لاہور پیش کی تھی. چودھری رحمت علی, باقی جتنے مسلم لیگ بنانے والے ڈھاکہ سے تھے, وہ بنگال سے تھے. تو پاکستان کا وجود ان کے مرہون منت ہے, تو کیسے ہو سکتا ہے ہم اس کی حفاظت نہ کریں؟ وہ ناراض تھے, ہمیں پتہ ہے آپ لوگوں نے سازش کی تھی وہاں, وہ تانے بانے آپ کے اب ان کے اوپر کھل گئی ہے, چہرہ پکچر کلیئر ہو گئی ہے, تو ہم تو جان دیں گے ان کے لیے, وہ تو ہمارا وجود ہے. یہ آپ غلط فہمی کا شکار تھے. یہ 53 سال سے
2024 अगस्त में जब उन्होंने उठा के फेंका आपकी डैन को, तो गलत फहमी उन्होंने निकाल दी, उनको पता हो गया नौजवानों को। वो किसी दिन उन्होंने इन 53 सालों में किसी पाकिस्तानी के मुंह से एक लफ्ज भी बांग्लादेश के खिलाफ नहीं सुना था। हमने इवन देन उनको कहा ठीक है, जिस दिन आपको रियलाइज होगा इट्स ओके, आप आए, हमारे भाई हैं। तो आपकी जितनी वो मेहनत थी, वो आपकी राह लगी हुई थी, आपके टीचर वहां उनकी यूनिवर्सिटी में घुसे हुए थे और उनकी जहन साजी कर रहे थे, एक दिन वो ढकोसलेबाजी खत्म होनी थी, झूठ का पर्दाफाश होना था, वो हो गया। तो अब बंगाली हमारे भाई हैं, वो उस दिन से हमारे भाई हैं, 1947 से हमारे भाई हैं। वो पाकिस्तानी है, पाकिस्तान उनके वजूद में है, उनकी रूह में समाया हुआ है। तो आप तैयार रहें कि अब आप मुख्तलिफ तरीकों से, मुख्तलिफ डायरेक्शन से घिर चुके हैं। दुश्मन आपने खुद क्रिएट किए, याद रखिएगा। पाकिस्तान इंडियन अवाम का दुश्मन नहीं है, बांग्लादेश इंडियन अवाम का दुश्मन नहीं है। आपने ये क्रिएट किया, ये हालात भी आपने क्रिएट किया, और अपने जो इंडियन अवाम के जराए भी आपने खाए, उनको भूख अफलास में रखना था। पहले आप पाकिस्तान का चूरन बेचते थे, आप बांग्लादेश का भी बेचेंगे, ताकि वो वेस्ट बंगाल, आसाम और त्रिपुरा और वहां पे आप इलेक्शन जो है ना जीत सकें। समझ आ रही है लोगों को कि आप किस अंदाज से वहां एक बिल्डअप कर रहे हैं नैरेटिव, ताकि वहां से भी आप बांग्लादेश का थ्रेट दिखा के इलेक्शन जीते। लेकिन फिक्र ना करें, पाकिस्तान बांग्लादेश पूरी तरह से आपके ऊपर नजर रखे हुए हैं, और हर तरफ से आपको नुकसान उठाना पड़ेगा अगर आप मैली निगाह से उन्हें देखें।